बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उज़ैर अहमद ख़ान और आप देख रहे हैं अबलाग टीवी। सेनेट इलेक्शन हुए और वहां भी अपोजिशन का जो पीडीएम थी, 11 जमातें थी, धड़न तख्ता हुआ। एक दिन पहले हमने बता दिया था कि हुकूमती जमात जो है वो 48 वोट से जीतेगी और 7 खून माफ होंगे। जी हाँ, चूंकि मैं एक यहाँ पर रोजनामे का एडिटर भी हूँ जैसा कि आपको मालूम है, और मैं अक्सर व बेशतर आर्टिकल लिखता हूँ। इस इलेक्शन से पहले हमारे एक इंतहाई मोहतरम हमारे दोस्त, हमारे करीबी साथी, हमारे उस्ताद, तजिया निगार और सहाफ़त की दुनिया में एक बड़ा नाम रखने वाले इम्तियाज़ साहब हैं। उनसे हमारी एक दिन पहले मुलाकात हुई और इस हवाले से काफ़ी तवील सिटिंग हुई। उन्होंने बताया पार्टी पोजीशन के हवाले से जो है हुकूमती उम्मीदवार सादिक संजरानी जो है वो जीतेंगे। हम इस बात पर थे कि गिलानी जीतेंगे क्योंकि नंबर ऑफ वोट जो हैं अपोजिशन के पास थे, ज्यादा थे। लेकिन उन्होंने जब पार्टी पोजीशन बताई और उन्होंने बताया कि कैसे कैसे किस किस तरह कहां कहां वोट जाएंगे, तो उस लॉजिक और उस मंतक से जो है हम कायल हुए और फिर हमने बाकायदा इस हवाले से आर्टिकल लिखा कि आज फतह जो है सादिक संजरानी की होगी, क्योंकि माजी में भी ऐसा ही कुछ हुआ था और सादिक संजरानी ही फतह याब हुए थे। इस लिहाज से यहाँ हम आपको बताएं कि जितने भी सियासी जुगादरी थे वो सारे यही कह रहे थे कि ऐवान बाला में गिलानी की फतह होगी। गिलानी कदावर शख्सियत है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन हुकूमत ने जो पत्ता खेला था वो इंतहाई जबरदस्त था। इमरान खान ने ऐसा बाउंसर मारा कि पीडीएम कतई तौर पे नॉकआउट हो गई और वो उनका ही बंदा उनके साथ जा मिला और उससे डिप्टी चेयरमैन का ओहदा दे दिया। रात भर अपोजिशन और मरियम नवाज तड़पती रही कि ये हमारा उम्मीदवार है, हमारा उम्मीदवार था, इसको पीटीआई तोड़ के ले गई। बाबा ये तो समझो ये सियासत है, यहां सब कुछ जायज है। अगर आप जीत जाएं तो ठीक है, अगर हुकूमत कोई उम्मीदवार तोड़ ले तो फिर मसला और अजाब है। इस वक्त अपोजिशन में एक आग लगी हुई है। हम तो हमेशा हकायक के बारे में आगाह करते हैं, चाहे वो हुकूमत हो चाहे वो अपोजिशन हो। हमारे सामने होता है वतन, हमारे सामने होता है अपनी कौम, अपनी अवाम, उनके हुकूक, उनके बारे में हम बात करते हैं। जहां कप्तान गलत होता है वहां कप्तान पर तनकीद की जाती है। जहां उसकी किचन कैबिनेट गलत गुफ्तगू, गलत फैसले करती है, गलत बयान दिए जाते हैं, उन पर तामीरी तनकीद की जाती है। जहां अपोजिशन दुरुस्त होती है, जहां पीडीएम का बयानिया दुरुस्त होता है, हम उसको दुरुस्त कहते हैं। ये क्यों नहीं सारे सियासतदान जान लेते कि ये वतन है, ये पाकिस्तान है, तो हम हैं, तो हम आज़ाद हैं, हर तरह से आज़ाद हैं, हर एक की बात कर सकते हैं। आज ऐवान बाला में 48 वोट लेकर सादिक संजरानी फतह से हम किनार हो गए, जबकि गिलानी ने 42 जो हैं वो वोट लिए हैं और 7 वोट ज़ाया हुए हैं। अब चूंकि हम आपको बताएंगे, साथ आर्टिकल भी शेयर करेंगे, आपको बताएंगे कि हमने लिखा था कि 7 खून माफ हैं, यही 7 खून हैं। अपोजिशन क्यों नहीं बातों को समझ लेती, बहुत ज्यादा फास्ट फॉरवर्ड जा रही हैं। कौन? मरियम नवाज, फजल रहमान, शाहिद खाकान अब्बासी। क्या नताइज निकलेंगे? यहाँ सिर्फ इक़्तिदार का हुसूल ही मंबा और मकसद है। यहाँ अब मसला है अवामी मसाइल को हल करने का। अपोजिशन शोर मचा रही है, वो कह रही है कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, हम इलेक्शन कमीशन जाएंगे। अब डिप्टी चेयरमैन सेनेट का इंतखाब होता है। अब बात यह है कि अगर ये 7 वोट, ये 7 खून जो माफ, हमने बताया था कि उन्हें 7 खून माफ है, अगर ये 7 खून दोबारा माफ होते हैं तो फिर क्या नतीजा निकलेगा? अलबत्ता एक इसका दूसरा रुख ये है कि अगर अपोजिशन का डिप्टी चेयरमैन अब्दुल गफूर हैदरी, जिसके के इम्कानात कम नजर आते हैं, अगर वो जीत जाते हैं तो फिर ऐवान के बारे में कुछ ना कुछ थोड़े शकूक व शुबहात
پیدا ہو سکتی ہیں، لیکن حالات یہی بتا رہے ہیں۔ ہم آپ کو پھر ایک دفعہ بتاتے چلتے ہیں پارٹی پوزیشن کے حوالے سے کہ پھر جو ہے مرزا آفریدی ہی سیٹ لے جاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب اپوزیشن کو بیٹھ جانا چاہیے، حکومت نے پی ڈی ایم کے غبارے سے ہوا نکال دی ہے، گو کہ اب ان کا لانگ مارچ تیار ہے۔ 26 تاریخ کو یہ ان کے قافلے ملک بھر سے چلیں گے، لیکن حکومت نے کہہ دیا ہے، سمجھ لیں انورٹڈ کاماز میں، کہ یہ جیسے ہی آئیں گے راولپنڈی اسلام آباد میں ان کی چائے سے تواضع کی جائے گی۔ اپوزیشن اگر اب بھی آنکھیں کھول کر نہیں نوشتہ دیوار پڑھتی تو یہ اس کی خطا ہے، یہ اس کی غلطی ہے۔ ہم عموماً اکثر و بیشتر جو ہے اس حوالے سے پریڈکشن کرتے ہی رہتے ہیں کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ ایک اچھے تجزیہ نگار کی یہی نشانی ہے کہ وہ حالات کے نبض پر ہاتھ رکھتا ہے، اور اس نبض سے آگاہی کرانے میں ہم ایک دفعہ پھر کریڈٹ اپنے محترم، اپنے استاد، اپنے سینئر تجزیہ نگار امتیاز بٹ صاحب کو دیتے ہیں۔ ان سے اکثر ہماری سیاسی گفتگو ہوتی ہے، طویل سٹنگ ہوتی ہے، ہمارے کتھارسز ہوتے ہیں۔ یہ صرف یہاں کے نہیں، آکسفورڈ کے تعلیم یافتہ ہیں، ان سے کسی بھی موضوع پہ بات کر لی جائے، سیاسی ہو، مذہبی ہو، سماجی ہو، نیشنل ہو، انٹرنیشنل ہو، غرض کے کوئی بھی سبجیکٹ لیا جائے، یہ اس پر انتہائی سیر حاصل گفتگو کرتے ہیں۔ اور صرف یہی نہیں کہ سر دم پیر ملا دیتے ہیں، لاجیکلی اگلے آدمی کو قائل کرتے ہیں، یا تو آپ انہیں قائل کر لیں یا پھر آپ قائل ہو جائیں۔ اور اکثر ہم نے دیکھا ہے جب بھی ہماری ان سے گفتگو ہوتی ہے، بات ہوتی ہے، جو تجزیہ نکلتا ہے وہ انہی کی طرف سے آتا ہے، ہم آگے بیان کرتے ہیں، ہم وی لاگ بناتے ہیں یا اسے لفظوں کا پیراہن پہناتے ہیں، لیکن وہی ماسٹر مائنڈ پیچھے ہوتے ہیں۔ اور اکثر اس وجہ سے ہم زندگی میں جو بھی ایسے معاملات ہیں، اس کے علاوہ سیاسی سماجی، ان سے لازمی شیئر کرتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں کہ کیا کنکلوژن نکلتا ہے۔ اب بھی انہوں نے ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے حوالے سے آگاہی کرا دی ہے، جو کہ ہم نے آپ کو بتا دیا ہے۔ آنے والے وقت میں بھی اب حکومت کے پاس پوزیشن ہے، وہ قومی اسمبلی میں بھی ایک بڑی جماعت بن چکی ہے اور سینٹ میں بھی اکثریت حاصل کر لی ہے۔ اب کپتان کا اگلا لاہ عمل، اگلا قدم کیا ہوگا، یہ بھی آپ سن لیں۔ جی ہاں، قومی اسمبلی سے اب کرپشن کے حوالے سے ان کی سزاؤں کی سلسلے میں قانون سازی ہوگی، بل پاس ہوں گے، ایوان بالا میں آئیں گے، اکثریتی جماعت یہاں سے بل پاس کرے گی، سر مملکت دستخط کریں گے، سزائیں ہوں گی اور کرپٹ لوگوں کے گرد گھیرا تنگ ہو جائے گا۔ پہلے مسئلہ یہ تھا کہ قومی اسمبلی سے بل آیا تو سینٹ میں آ کے رک گیا اور اپوزیشن نے اسے روک دیا، اس وجہ سے مسائل لٹکے رہتے تھے۔ اب یہ جو آنے والے 6 مہینے ہیں، آج آپ یہ نوٹ کر کے رکھ لیں، آج کی تاریخ آپ نوٹ کر لیں، یہ تاریخی دن۔ اب حکومت قانون سازی کرے گی اور بہت سارے لوگ جو اس وقت دن دناتے پھر رہے ہیں، جنہوں نے قومی خزانے کو لوٹا ہے، چاہے وہ حکومتی صفوں میں ہو، چاہے وہ اپوزیشن میں ہو، چاہے وہ بیوروکریسی میں ہو، یا چاہے اس کا تعلق کسی بھی طبقہ زندگی فکر سے ہو، اب اس کے گرد گھیرا تنگ ہوگا، قانون حرکت میں آئے گا، سزائیں ملیں گی، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ اور اب حکومت کو بھی یہی کرنا چاہیے۔ اگر حکومت نے لیت و لال سے کام لیا تو پھر اس کی سیاست کا بھی یہاں پر دھڑن تختہ ہو جائے گا۔ ایوان زیری بھی ان کا، ایوان بالا بھی ان کا، صدر بھی ان کا، سارے معاملات ہاتھ میں۔ اب کپتان کھیلے گا، کھل کر مارے گا، باؤنسر مارے گا، یارکر پھینکے گا، گگلی سب کو کیچ آؤٹ کرے گا، کسی کو کلین بولڈ کرے گا، کسی کو کریز سے آؤٹ کرے گا، کسی کو میدان سے باہر بھیجے گا۔ آپ دیکھیں اور وقت کا انتظار کریں۔ اس کے ساتھ ہی آپ ہمیں اجازت دیجئے، اور ہاں، اگر ابھی تک آپ نے ابلاغ ٹی وی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو تازہ ترین تجزیے ملتے رہیں۔ اللہ حافظ۔